बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वमा अर्सलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन बाद खुदा बुजुर्ग तूही किस्सा मुख्तसर। नाज़रीन मोहतरम, प्रोग्राम फ़िक्र सुकून के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान अज़हर इकबाल साहब। गुफ्तगू को आगे ले जाने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपको ज़रूर अच्छी मालूमात के लिए ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। नाज़रीन मोहतरम, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जब इस्लाम की तबलीग का ज़िम्मा आका अलैहिस्सलाम के कंधों पर रखा, इसमें इस्लाम की तारीख़ इस बात की गवाह है कि दो शख्सियात ऐसी गुजरी हैं जिनको आका अलैहिस्सलाम ने इस्लाम कबूल करने का फरमाया नहीं था, उन्होंने खुद ही इस्लाम को कबूल कर लिया। उसमें अम्मा खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा एक वो हस्ती हैं जिन्होंने रुख अनवर का सुनकर, रुख अनवर को देखकर इस्लाम को कबूल फरमा लिया। और दूसरी हस्ती कायनात में वो हस्ती है जिनके एहसानात इस्लाम की ज़ात पर बहुत ज़्यादा हैं, वो सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हैं, जिन्हें आका अलैहिस्सलाम के साथ काफ़ी अर्सा ये शर्फ रहा कि आपने आका अलैहिस्सलाम के साथ बहुत सा वक्त गुजारा, कोशा तन्हाई में भी वक्त गुजारा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हर जगह पर शरीक रहे। आका अलैहिस्सलाम की मोहब्बत उनसे इतनी ज़्यादा थी कि आज ये मौजू शान सिद्दीक़ अकबर पढ़ने का मकसद ये है कि हम बताना चाहते हैं लोगों को कि जो शान सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को नाउज़ बिल्लाह घटाने की या कोई ऐसी बात करते हैं, हम उनको दिखाना चाहते हैं कि अल्लाह और उसके रसूल के मुताबिक सिद्दीक़ की शान क्या है। शान सिद्दीक़ अकबर के बारे में हम और क्या कहें कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद फरमाते हैं कि जब मैं मेराज की रात मेराज पर गया, जब मैं मेराज पर जा रहा था और मुझे वो बुर्राक लेकर जा रहे थे और मैं जाते जाते मेरा सफ़र, जब मुझे यूँ महसूस हो रहा था कि इनकी स्पीड कम है, ये इतनी ज़्यादा तेज़ी से नहीं जा रहे जितनी तेज़ी से मुझे जाना चाहिए। सरकार फरमाते हैं कि मैंने उनसे कहा कि तुम रुक जाओ, इससे बेहतर है कि मैं तुमसे पैदल में चलूँ तो मैं तुमसे ज़्यादा रफ्तार में जा सकता हूँ। देखिए, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर उनको रोक दिया। आका अलैहिस्सलाम अपना एक पाँव उठाते हैं और दूसरे पाँव पर रखते हैं। उलमा फरमाते हैं कि ये सफ़र इस तरह से गुजरता था कि 70,000 साल का सफ़र सरकार एक कदम उठाने से मुकम्मिल फरमा लिया करते। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अल्लाह के दीदार के लिए अर्श पर गए, आगे से आवाज़ आती है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रुक जाइए। नबी करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोचते हैं कि ये आवाज़ मैंने कहीं सुनी है, ये आवाज़ मुझे अबू बकर सिद्दीक़ की लगती है, लेकिन इनको तो मैं मक्का शरीफ में सोए हुए छोड़कर आया हूँ। नबी करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब फिर आवाज़ आती है कि रुक जाइए कि आपके रब नमाज अदा फरमा रहे हैं, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मैंने इस बात को सोचा कि रब नमाज अदा फरमा रहा है। फिर जब जवाब मिला कि हाँ महबूब, हम नमाज, रब की नमाज वो नमाज है कि जब आपका रब आप पर दरूद भेजा करता है, वही आपके रब की नमाज हुआ करती है। नबी करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से अर्ज़ की, या रब ताला, कि ये मुझे यूँ महसूस होता था कि जैसे अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की आवाज़ थी जिन्होंने मुझे ये अर्ज़ की कि रुक जाइए, आपके रब नमाज अदा फरमा रहे हैं। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब अर्ज़ की तो आका अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि हाँ या रसूल अल्लाह, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो आपके गारे यार की ही आवाज़ थी। और फरमाया कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने जब आदम को तख्लीक फरमाया था, तख्लीक फरमाने से भी 2000 साल पहले हमने अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के चेहरे मुबारक की तरह एक फ़रिश्ते को तख्लीक फरमाया और उस फरिश्ते को आवाज़ भी अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जैसी दी। और क्योंकि मैं जानता था, आपका रब जानता था कि जब आप आसमानों में आएंगे और आपको ये आवाज़ ज़रूर सुनाई देगी
اور یہاں پر بھی ہم آپ کو اس سے وابستگی دینا چاہتے ہیں جس سے آپ کی دنیا میں بھی محبت ہے اور بعد روز محشر میں بھی محبت رہے گی۔ تو یہ بات ہے، یہ شان تھی صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کہ اللہ رب العزت نے نبی کریم رؤوف رحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو وہاں پر بھی آپ کا ساتھ عطا فرمایا۔ اور آپ کی شان میں کیا کہیے کہ ایک دن سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھا رہے ہیں اور صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیچھے نماز کے لیے کھڑے ہوئے۔ آپ کو محسوس ہوا کہ آپ کی نماز کا جو وضو ہے، وہ نماز کے لیے جو وضو کیا ہوا ہے وہ ٹوٹ گیا ہے۔ اس پر صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس صف سے نکلے اور دوڑتے ہوئے جا رہے ہیں۔ دوڑتے ہوئے جاتے ہوئے دیکھتے ہیں کہ ایک شخص کھڑا ہے اور لوٹے میں پانی لے کر آپ کا وضو کروا رہا ہے۔ دوسری جانب دیکھتے ہیں کہ دوسرا شخص کھڑا ہے، وہ ایک زمرد کا تھال لیے نیچے اس کو پانی کو اکٹھا کر رہا ہے۔ تیسری جانب دیکھتے ہیں کہ ایک شخص کھڑا ہے، وہ ریشم کا رومال لیے آپ کے ہاتھوں کو صاف کر رہا ہے۔ پھر دوڑتے ہوئے یہ نہیں سوچتے ہیں کہ یہ کون لوگ ہیں، کیونکہ جلدی میں تھے، نماز جا رہی تھی، آتے ہیں نماز میں شامل ہو جاتے ہیں۔ ادھر نبی کریم رؤوف رحیم صلی اللہ علیہ وسلم ابھی رکوع میں تھے اور پھر آ کر نماز میں شامل ہو جاتے ہیں۔ ناظرین محترم، اس سے یہ بھی ہمیں درس ملتا ہے کہ جب کوئی شخص نماز میں رکوع میں شامل ہو جائے، اس کی نماز وہ رکعت اس کو مل جاتی ہے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب نماز ادا فرما لی، فرمایا کہ اے ابو بکر، کیا آپ جانتے ہو کہ جو شخص جس نے تمہیں وضو کروایا اور جس نے آپ کو زمرد کا تھال پیش فرمایا، وہ سب لوگ کون تھے؟ اور عرض کرنے لگے یا رسول اللہ، اللہ اور اس کا رسول بہتر جانتے ہیں۔ فرمانے لگے کہ جبرائیل، اے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جنہوں نے آپ کو وضو کروایا وہ سیدنا جبرائیل علیہ السلام تھے، اور جنہوں نے زمرد کا تھال آپ کے لیے پیش کیا وہ میکائیل علیہ السلام تھے، اور جنہوں نے آپ کو ہاتھ صاف کرنے کے لیے رومال دیا وہ جنت کے دروازے پر بیٹھنے والا وہ رضوان تھا جس نے آپ کو وہ رومال پیش کیا۔ اس پر آقا علیہ السلام نے جب یہ بتا دیا پھر فرمایا کہ ابو بکر، تم جانتے ہو میں نے رکوع اتنا لمبا کیوں کیا، اور بتاؤ اس وقت اسرافیل کہاں تھا؟ عرض کی یا رسول اللہ، اللہ اور اس کا رسول بہتر جانتا ہے۔ فرمانے لگے کہ اس وقت اسرافیل جب میں نے رکوع کیا ہوا تھا، اسرافیل میرے پاس آ کر بیٹھا ہوا تھا اور مجھ سے عرض کر رہا تھا کہ یا رسول اللہ، اپنی نماز کو تاخیر کر لیجئے، اس کو لمبا فرما لیجئے۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو نماز کے لیے وضو کرنے کے لیے گئے ہوئے ہیں، انہیں آنے دیجئے۔ یہ شان تھی میرے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کہ جن کو وضو جبرائیل کروائے، جن کو زمرد کا تھال میکائیل پیش فرمائے، جن کو جنت کا دروغہ اور رضوان ان کو وہ رومال پیش فرمائے، اور جن کا درخواست کے لیے لے کر درخواست پیش کرنے کے لیے کہ یا رسول اللہ اپنی نماز کو تاخیر فرما لیجئے، اس کے لیے دعا کے لیے آقا علیہ السلام کی بارگاہ اقدس میں حاضر ہو، اسے اسرافیل کہتے ہیں۔ یہ ہے وہ شان صدیق اکبر۔ اللہ رب العزت نقشبندیوں کا سایہ ابو بکر سیدنا صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر اور ہم سب پر قائم و دائم رکھے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نئے پروگرام کے ساتھ، ایک نئی نشست کے ساتھ۔ اجازت دیجیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔